बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका से पीटीआई को हतमी जवाब मिल गया है और डोनाल्ड ट्रंप ने फैसला किया है कि वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। इस हवाले से बात करेंगे कि कितना बड़ा सेटबैक है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में चीनी का क्राइसिस जो है वो रिजॉल्व किया गया एक ऐसे तरीके से, ऐसे शर्मनाक तरीके से जिसमें चीनी की मिलों को फ़ायदा पहुंचा है। पाकिस्तान में चीनी की मिलें किन किन सियासतदानों की हैं, इस पर भी बात करेंगे। और चीनी का ये माफिया है, उसने पाकिस्तान में क्या वादा किया था कि 145 रुपये चीनी होगी, हमें बाहर एक्सपोर्ट करने दें, और अब 165 रुपये पे हुकूमत खुद उनकी मिन्नतें करके उनको मनवा रही है। कितना बड़ा धोखा हुआ है चीनी के हवाले से और ये बड़ा स्कैंडल है हुकूमत का, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा स्टॉक मार्केट पाकिस्तान की हाईएस्ट पॉइंट पे चली गई है और KSE 100 इंडेक्स जो है 1,19,000 की नफसियाती हद भी पार कर गया है। पहले 1,18,000 समथिंग इसका रिकॉर्ड था। स्टॉक मार्केट से फ़ायदा क्या होता है और उससे फ़र्क क्या पड़ता है आपके ख़्याल में? यानी आम आदमी के लिए क्या फ़ायदा है अगर स्टॉक मार्केट बेहतर जा रही है? तो ये कई लोग कहते हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि इसका क्या फ़ायदा हो सकता है और ये क्यों स्टॉक मार्केट का ऊपर जाना क्यों एक अच्छा इंडिकेटर है, इस पर भी बात होगी। सबसे पहले जी इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको पता चले कि यहाँ हो क्या रहा है और क्यों हो रहा है। अच्छा जी, सबसे बड़ी ख़बर ये थी कि जी अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट, उनकी तर्जमान हैं जेमी ब्रूस, वो जी आई हैं और उनसे पाकिस्तान के एक सहाफ़ी ने सवाल किया। और स्टेट डिपार्टमेंट जेमी ब्रूस से पाकिस्तानी सहाफ़ी ने सवाल किया। सवाल देखकर भी मुझे ये नहीं लग रहा था कि वो सहाफ़ी हैं या वो कारकुन हैं पीटीआई के, क्योंकि बहुत ज़्यादा टिल्टेड था, लोडेड क्वेश्चन को कहते हैं सहाफ़ती इस्तिलाह में, वो था कि टेमी पाकिस्तान में जो मोस्ट पॉपुलर लीडर हैं, उन सहाफ़ी साहब ने सवाल किया। जलील अफरीदी नाम है, फ्रंटियर पोस्ट के लिए काम करते हैं और पीटीआई को सपोर्ट करते हैं। उन्होंने कहा जी कि टेमी पाकिस्तान के जो सबसे मशहूर लीडर हैं, सबसे ज़्यादा सदका इकट्ठा करते हैं और सबसे ज़्यादा सीटें हैं पार्लियामेंट में, वो बेचारे जेल में हैं। और ट्रंप से लाखों पाकिस्तानी और हज़ारों ट्रंप के अमरीकी हिमायती ये इस्तदा करते हैं और ये तवक्को रखते हैं कि वो हमारे लीडर के लिए, इमरान खान के लिए आवाज़ उठाएगा, तो क्या वो आवाज़ उठाएंगे। और ट्रंप ने पाकिस्तान के बारे में बहुत सारी बात भी की थी। तो मिस ब्रूस जो थी उन्होंने कहा कि वेल, what I can tell you, as I have just noted about Turkey, is I am not going to comment on the internal frameworks of other countries. I do know that what has been 8 weeks, President Trump has been here 8 weeks. और फिर ने कहा कि आप वाइट हाउस में अगर बात करना चाहें तो वाइट हाउस में भी बात कर लें, वहाँ से भी आपको यही जवाब मिलेगा। यानी कि ट्रंप से डायरेक्ट भी अगर आप बात करें ना, तो ट्रंप ने कहना है कि ना चल ना, अब नहीं, मैंने कोई बात नहीं करनी। इस बात पर बहुत तनकीद हो रही है। ट्विटर पे भी और बाकी जगहों पर लोग कह रहे हैं कि यार इसके जो रिचर्ड गर्नैल थे, बाकी सारे थे, उस वक्त तो बड़ा कहते थे कि यार फ्री इमरान खान, और हमें उम्मीद थी कि यार ट्रंप आएगा तो फ़ौरन ही सारों की रिहाई हो जाएगी। ये बिल्कुल कुछ नहीं हुआ और जो है वो हुआ, जो है वो बिल्कुल उलट हुआ। और अब अमेरिका की तरफ से कोई उम्मीदें नहीं। मैं आपको बताऊं, मैं आपको पहले ही बता रहा था कि स्टेट के दरमियान ताल्लुकात जो होते हैं वो शख्सियात से बालातर होते हैं, उसमें बहुत अहमियत होती है। अमेरिका को पाकिस्तान ने दाइश का बड़ा कमांडर दिया, अमेरिका से पाकिस्तान के सिक्योरिटी रिलेशंस हैं, पाकिस्तान के वैसे रिलेशंस हैं। अमेरिका को पाकिस्तान की रियासत की ज़रूरत पड़ती रहती है, तो रियासत से वो बालातर होकर किसी शख्स के लिए आखिरी हद तक नहीं जाना था उन्होंने पहले भी, और वो गए भी नहीं। और डोनाल्ड ट्रंप ने के साथ आपको पता है सऊदी अरब के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और सऊदी अरब जो इंटरनेशनल जो इनके झगड़े हैं उसमें सालिसी भी सऊदी अरब में होती है। जैसे कि रूस और अमेरिका का जो तनाज़ा था उसकी सालिसी सऊदी अरब में हुई, और वो तो सऊदी अरब का बड़ा इन्फ्लुएंस है अमेरिका इस ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से, बहुत ग्लोबल इन्फ्लुएंस माशाल्लाह उनका फैलता जा रहा है। वर्ल्ड कप भी 2034 का वहाँ हो रहा है। तो सऊदी हुकूमत और पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। तो ट्रंप पाकिस्तान को ये तवक्को है कि सऊदी हुकूमत के ताउन की वजह से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कोई मसाइल पैदा नहीं होंगे। अभी भी प्राइम मिनिस्टर जो शहबाज शरीफ हैं सऊदी अरब के दौरे पे हैं, और आज उनकी इन्वेस्टमेंट मिनिस्टर से मुलाकात हुई है और पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से काफ़ी पेशरफ्त हुई है कि जी हम सरमायाकारी इन शोबाजात में करेंगे। पाकिस्तान से भी पूरा वफद गया हुआ जी उम्रे पे, प्राइम मिनिस्टर भी हैं, मरीम नवाज़ भी हैं, वज़रा भी हैं, हसन इकबाल भी हैं, हज के वज़ीर भी हैं, बाकी वज़रा भी हैं। तो तवक्को की जा रही है कि सऊदी अरब से कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है, कोई सरमाकारी के हवाले से भी और कोई इमदाद के हवाले से भी कोई प्राइम मिनिस्टर जो है वो कोई अच्छी खबर लेके आ सकते हैं। अब आते हैं जी दूसरी खबर की तरफ, और दूसरी खबर है जी इस हुकूमत का एक बड़ा स्कैंडल, और शहबाज शरीफ हुकूमत का, जिससे तवक्को नहीं की जा रही थी कि ये इस तरह की ये काम करेंगे अपने पहले साल में ही,
اور آج سے چند ماہ پہلے جناب اعلان کیا گیا حکومت کی طرف سے کہ پاکستان میں شوگر چونکہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، چینی بہت زیادہ ہے، شوگر لوگوں کو نہیں، مطلب چینی بڑھ گئی ہے اور مارکیٹ میں عام رول رہی ہے، تو ہم اس کو ایکسپورٹ کیوں نہ کر دیں۔ یہ شوگر مل ایسوسیشن آف پاکستان ہے، PSM پاکستان شوگر مل ایسوسیشن، یہ بڑی پاکستان میں بہت بڑا کارٹل ہے، اس میں بڑے بڑے لوگ ہیں۔ اس میں آپ کو بتائیں کہ جی ملیں جو ہیں وہ شریف فیملی کی بھی ہیں، بھٹو فیملی، زرداری فیملی کی بھی ملیں ہیں، ترین فیملی کی بھی ہیں، یعنی حکومت اور اپوزیشن اور ہر پولیٹیکل اسپیکٹرم میں ہر بڑے آدمی کی مل ہے شوگر مل، تو کیوں نہ ان کو فائدے ہوں۔ شوگر مل ایسوسیشن نے جناب حکومت کو کہا کہ بھائی پاکستان میں بہت شوگر بڑی ہوئی ہے، چینی رول رہی ہے، تو ہمیں باہر ایکسپورٹ کرنے دیں تاکہ ہم ڈالر کمائیں۔ حکومت نے کہا اس وقت، جو پتہ نہیں وچوں کہا، اوپر سے کہا کہ جی آپ نا چینی آپ کو اجازت تب دیں گے ہم جب آپ یہ یقینی بنائیں کہ پاکستان میں چینی کی قیمت نہیں بڑھے گی۔ انہوں نے کہا بالکل یقینی بناتے ہیں ہم، پاکستان میں ایکس مل قیمت 140 سے اوپر نہیں بڑھنے دیں گے اور ریٹیل قیمت 145 سے کسی صورت اوپر نہیں بڑھنے دیں گے، آپ بس ہمیں اجازت دیں۔ حکومت نے اجازت دے دی اور کچھ رپورٹ کے مطابق اب تک 6 لاکھ میٹرک ٹن ایکسپورٹ کی جا چکی ہے، 6 لاکھ میٹرک ٹن، 2 دفعہ اجازتیں دی گئی ہیں اور ٹوٹل کوئی 7 لاکھ میٹرک ٹن سے زائد کی چینی ہے جو حکومت نے کہا ایکسپورٹ کرو جی۔ اور پیسے کمائے انہوں نے خوب، شوگر مل والوں نے، جو کہ کچھ حکومت میں بیٹھے ہیں، کچھ کدھر بیٹھے ہیں، حکومت میں بھی بیٹھے ہیں، سیاستدان ہیں، تو جناب انہوں نے کر دیا۔ اب پاکستان میں قیمت شوگر کی جناب 175 روپے تک پہنچا دی، 174 روپے تک پہنچا دی، اور لوگ رول گئے کہ چینی تو آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اسٹیپل فوڈ کی طرح یوز ہوتی ہے، جو کہ نہیں ہونی چاہیے، کہ آپ چینی، آپ کو ضرورت نہیں ہے مل والی چینی کی، آپ روٹی چاول، ہر فروٹس، ہر چیز میں چینی موجود ہے، آپ کی جسم کی ساری ضرورتیں پوری ہو سکتی ہیں، مگر ہماری مجبوریاں، ہم نے کسٹرڈ، بچوں کی چیزیں، ہر چیز میں، اور بچے بہت مانگتے ہیں جی ہر چیز، کوکیز، بسکٹس، ہر چیز میں تو یہ چینی ہے، مٹھائیاں، تو اس لیے چینی ضرورت تو ہے پاکستان میں، اس ضرورت کی وجہ سے انہیں فائدہ اٹھایا اور اتنی مہنگی ہو گئی۔ تو اب جناب حکومت نے انٹرونشن کی ہے، کل اسحاق ڈار نے میٹنگ کی اور میٹنگ کر کے کہا کہ خبردار چینی 165 روپے سے 1 روپے بھی اوپر بیچی۔ ڈیل کیا کی؟ 165 روپے، وعدہ کیا تھا؟ 145 روپے، یعنی چونا لگا گیا نا عوام کو 20 روپے کا، اور خود اربوں روپے کما گئے شوگر مل مالکان، اور حکومت نے سوئی رہی۔ اور حکومت نے کیا انشور کروایا؟ حکومت کہتی کہ اس وعدے کو پورا کرے نا، 145 روپے والا۔ اس وقت رانا تنویر صاحب نے کہا تھا کہ بالکل چینی کی قیمت پاکستان میں نہیں بڑھنے دیں گے، اب بڑھنے کیوں دی؟ تو چینی کا ایک اسکینڈل آیا ہے، اور یہ اچھا یہ بات پہلی دفعہ نہیں ہو رہی، یہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی ہوا تھا اور بالکل یہی ایپیسوڈ دہرائی گئی تھی، اس سے پہلے بھی ہوا ہے، یہ تقریباً ہر سال پاکستان میں یہ کھیل رچایا جاتا ہے۔ جب بھی ایکسپورٹ ہونے لگے تو آپ سمجھ جائیں پاکستان میں چینی کی قیمت بڑھے گی، یہ لوگ کہتے ہیں جی ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور بعد میں پھر یہ ہوتا ہے۔ تو یہ حکومت کا ایک اسکینڈل ہے اور حکومت کو اس پہ وضاحت دینی پڑے گی اور دینی چاہیے کہ یہ کیوں ہوا ہے۔ شہباز شریف صاحب آپ تو بڑا کلین حکومت کی بات کرتے تھے، یہ کہاں ہے کلین حکومت آپ کی جی؟ اور یہ ایک بڑی چیز تھی، میں نے کہا کہ آپ کو بتاؤں کہ جناب یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان میں اس وقت اور کس طریقے سے یہ ہو رہا ہے کہ جی چینی کی قیمتیں بڑھا دی گئی۔ اب آتے ہیں آج کی آخری خبر کی طرف، اور وہ خبر اچھی خبر ہے، پاکستان کی اکانومی کے لیے اچھی خبر ہے، میرے نزدیک بہت اچھی خبر ہے، اور وہ ہے کہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ نے آج اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا اور تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچ گئی ہے۔ 1 لاکھ جو کراچی کا جو 100 انڈیکس ہے وہ 1,19,000 کے نفسیاتی حد بھی پار کر گیا، پہلے اس نے 1,18,000 کی پار کی تھی جنوری میں، 5-6 جنوری کو، وہ ریکارڈ بھی آج توڑا ہے، اور وہ آل ٹائم ہائی پہ جو ہے وہ کھلا بھی ہے، آل ٹائم ہائی پہ پہنچا بھی ہے، آل ٹائم ہائی پہ کلوز بھی ہوا ہے۔ تو یہ بہت بڑی ایک پیش رفت ہے پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کے لیے۔ اسٹاک مارکیٹ پہ تو پرائم منسٹر نے بھی اس کی مبارک دی اور یہ پاکستان میں اس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے کہ بڑی خبر ہے۔ اچھا کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اسٹاک مارکیٹ بڑھ گئی ہے تاریخ کی بلند بھی سطح پہ، تو کیا فائدہ؟ کچھ کمپنیاں امیر ہیں اسٹاک مارکیٹ میں جو کام کر رہے ہیں، کچھ بروکرز ہیں ان کو فائدہ ہوا ہے، عام آدمی کو کیا فائدہ ہوگا؟ اچھا یہ بات اس طرح تو ٹھیک ہے کہ عام آدمی کو اس طرح فائدہ نہیں ہے، لیکن جو عام آدمی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کر رہا ہے اس کو تو بہت فائدہ ہوا ہے، اس کی تو چیزیں بڑھ رہی ہیں، مگر اس کا اوور آل اکانومی کے لیے فائدہ ہے ہی ہے، اور یہ ایک ریفلیکشن ہے۔ اسٹاک مارکیٹ کیا ہے؟ مارکیٹ ہے، کمپنیاں ہیں، پاکستان کی جو بڑی کمپنیاں ہیں وہ اپنے حصے شیئر فروخت کر رہی ہیں، یعنی کہ جیسے کسی دکان کا ایک حصہ فروخت کیا جائے وہ شیئر فروخت کر رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے اسٹاک مارکیٹ اوپر جا رہی ہے، مطلب پاکستان کی کمپنیاں اوپر جا رہی ہیں، پاکستان کی کمپنیاں اوپر جا رہی ہیں، اس کا مطلب پاکستان میں چیزیں زیادہ پیدا ہو رہی ہیں، بن رہی ہیں، زیادہ کمپنیوں کو، تیل نکالنے والی کمپنی ہے ماڑی، لکی سیمنٹ ہے سیمنٹ بنانے والی کمپنی، ڈی جی خان سیمنٹ ہے سیمنٹ بنانے والی کمپنی، ہب کو پاور جنریشن کی کمپنی، کوئی کیا کپڑوں والی نشاط کمپنی ہے،
कोई किसी और चीज़ की कंपनी, टेक्नोलॉजी की सिस्टम्स कंपनी है, ये सारी कंपनियां ऊपर जा रही हैं तो पाकिस्तान की मईशत ऊपर नहीं जाएगी, इससे पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी नहीं आएगी आपके ख्याल में? भाई यही कंपनियां पाकिस्तान की इकॉनमी की रिफ्लेक्शन है। अगर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार माहौल है, कारोबार के लिए साजगार माहौल है, तभी पाकिस्तान में बिजनेस ऊपर पनपेगा ना, कंपनियां ऊपर जाएंगी और स्टॉक मार्केट ऊपर जाएगी। तो ये अच्छी खबर है और इससे दुनिया में रिफ्लेक्ट हो रहा है, बाहर की मार्केट को मैसेज आता है, बाहर के इन्वेस्टर को मैसेज आता है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको पैसा मिलेगा, आपको फ़ायदा होगा और वो पाकिस्तान में सरमाया लेके आएंगे, सरमाया लाएंगे, हम सब ठीक होंगे, रुपए की कदर मुस्तहकम होगी, महंगाई कम होगी। तो ओवरऑल स्टॉक मार्केट का ऊपर जाना पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है और इससे हर किसी को फ़ायदा हो सकता है इवेंचुअली, अगर ये सस्टेन किया जाए और बिज़नेस माहौल को वाकई में अच्छा किया जाए। पाकिस्तान में सरमायाकारी बैरून मुल्क आएगी, जॉब्स पैदा होंगी, कंपनियां ज़्यादा चलेंगी तो जॉब्स पैदा होंगी तो आम लोगों को फ़ायदा होगा। तो इस वजह से ये एक अच्छी खबर है और स्टॉक मार्केट के हवाले से जो पाकिस्तान में रिकॉर्ड कायम हुआ है, इस पर सेलिब्रेट करना बनता है। तो ये था जी आज का वीलॉग, उम्मीद आपको पसंद आएगा, आपके फीडबैक का मुंतज़र रहूँगा। देखते रहें आज का सच।